अपनी जिंदगी के तमाम कामों को इसी सेकंड रोक दीजिए। अपनी नजरें स्क्रीन पर गाड़ दीजिए और अपने दिल को मजबूत कर लीजिए, क्योंकि आज कायनात की तारीख का वो सबसे बड़ा, पूरी दुनिया को हिलाकर रख देने वाला, गैबी खजानों का ताला खुलने वाला है, जिसके आगे दुनिया का बड़े से बड़ा जादू और दुनिया की बड़ी से बड़ी दौलत पानी भरती हुई नजर आती है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि ऐसा अमल, एक ऐसा पुरअसरास कुरानी लफ्ज़, जिसे अगर कोई इंसान अपने बिस्तर या मुसल्ले पर बैठकर सिर्फ चंद मिनट के लिए अपनी ज़बान से एक ख़ास तरतीब से निकाल ले, तो सिर्फ और सिर्फ 3 घंटे के अंदर अंदर, मैं दोबारा कहता हूँ, सिर्फ 3 घंटे की उल्टी गिनती के अंदर इसके घर में दौलत का ऐसा तूफान, सोने और चांदी कि ऐसी बारिश होना शुरू हो जाती है कि वो इंसान चीख उठता है कि या अल्लाह, मैं इस गैबी दौलत को कहाँ छुपाऊं। ये कोई कहानी नहीं, ये वो लर्जा खैज हकीकत है जिससे आज पूरी दुनिया में लाखों लोग पढ़कर कामयाब हो चुके हैं और रातों रात करोड़पति बन चुके हैं। यहाँ तक कि इस अमल की बरकत से मुझे खुद गैब से करोड़ों मिले हैं और मेरी तकदीर ऐसे पलटी कि दुनिया देखती रह गई। अगर आपके अंदर भी सिर्फ 2 मिनट में करोड़पति बनने का वो शदीद तरीन अंधा लालच, वो तड़प, वो दीवानगी मौजूद है, तो आज इस वीडियो का एक एक सेकंड आपके बदनसीब को सोने में बदलने वाला है। क्योंकि अब मैं आपके सामने गौसे पाक के दरबार का वो सच्चा वाकया रखने वाला हूं, जिसे सुनकर आपका दिल धड़कना भूल जाएगा। दोस्तों, चलिए बगदाद शरीफ के इस लर्जा खेज और रकत आमेज मंजर की तरफ चलते हैं, जो औलिया अल्लाह की किताबों में सीना ब सीना छुपा कर रखा गया है। सुल्तान औलिया हुजूर गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जीलानी की अदालत लगी हुई थी। बड़े बड़े बादशाह और औलिया अल्लाह सर झुकाए बैठे थे कि अचानक एक गरीब, लाचार और बर्बाद हो चुका फकीर हुजूम को चीरता हुआ अंदर दाखिल होता है। वो भूख, अफलास और कर्ज के पहाड़ तले दबकर बिल्कुल पागल हो चुका था। इसके चेहरे पर गुर्बत की सिहाई थी और वो पूरे दरबार के सामने हिचकियां खाता हुआ ज़ारो कतार रोता हुआ मट्टी पर गिर पड़ता है। वो तड़प कर गौसे पाक के कदमों को पकड़ लेता है और ऐसी आहो पुकार करता है कि बगदाद का अर्श कांप उठता है। वो चीख कर कहता है, या मुर्शिदी, मैं बर्बाद हो गया, दुनिया ने मुझे लूट लिया, मेरे बच्चे दाने दाने को मोहताज हैं, मुझे कुछ ऐसा दे दें, कोई ऐसा कलमा दे दें कि मैं अभी के अभी अमीर हो जाऊं, वरना मैं दम तोड़ दूंगा। हुजूर गौसे पाक, जो खुद रहम का समंदर है, इन्होंने इस फकीर के दिल की तड़प और दुनिया की दौलत का वो अंधा लालच देखा तो आपकी आंखों में जलाल आ गया। आपने फरमाया, ऐ नादान, तो दुनिया के तालों के पीछे भागता है, जबकि कुरान की सबसे बड़ी गैबी चाबी तेरे पास मौजूद है। मैं तुझे वो खुफिया अमल बताता हूँ जो अर्शे इलाही को हिला देता है। आपने इसे कायनात का वो सबसे बड़ा गैबी कोड बताया जिसे दुनिया या रब्बना कहती है। और इस फकीर ने जैसे ही गौसे पाक का ये खुफिया अमल तन्हाई में बैठकर पढ़ा, अभी ठीक 3 घंटे भी पूरे नहीं हुए थे कि वो फकीर बगदाद का सबसे बड़ा करोड़पति इंसान बन चुका था। अब यहाँ पर बिल्कुल खामोश हो जाएं और अपने दिमाग के दरवाज़ों को खोल लीजिए। लोग साला साल से तस्बीहात पढ़ते हैं, लेकिन इनका गैबी मकनातीस काम क्यों नहीं करता? क्योंकि वो या रब्बना के इस पोशीदा राज से वाकिफ़ ही नहीं है जो कुरान और हदीस में छुपा है। कुरान पाक में जितनी भी बड़ी दुआएं नाजिल हुई, वो सब की सब रब्बना से शुरू होती हैं। हदीस पाक का मफहूम है कि जब बंदा इखलास के साथ पुकारता है या रब्बना, तो अल्लाह पाक फरमाता है, मांग जो मांगता है मैं देने के लिए तैयार हूं। जब गौसे पाक के इस बताए हुए तरीके के मुताबिक इस लफ्ज़ या रब्बना को एक खास जलाली तरतीब और पोशीदा वक़्त पर पढ़ा जाता है, तो कायनात की कोई बंदिश, कोई जादू और कोई गुर्बत टिक ही नहीं पाती।
دولت مہر بن کر اس کے گھر پر برستی ہے اور انسان منٹوں میں کروڑ پتی بن جاتا ہے۔ لوگ پاگل ہو رہے ہیں، دیوانے ہو رہے ہیں یہ جاننے کے لیے کہ آخر شاہ صاحب اب وہ طریقہ بتائیں، اب وہ گنتی بتائیں گے کہ مصلے پر بیٹھ کر اسے کیسے پڑھنا ہے تاکہ غیبی خزانے خود چل کر ہمارے بستر پر آ جائیں۔ تو لو سنو، میں اب اس ویڈیو کے اسی موڑ پر اس وظیفے کا وہ لرزہ خیز تذکرہ کرنے لگا ہوں جس سے آپ کے گھر کا تالا چٹک کر کھل جائے گا۔ اس سے پہلے اپنی ویڈیو کو ابھی کبھی لائک کریں، اپنے تمام قریبی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کامنٹس باکس میں یا ربنا لازمی لکھیں، کیونکہ جو انسان اس وی آئی پی ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے میں کنجوسی کرے گا وہ اس غیبی دولت کے سیلاب سے ہمیشہ کے لیے محروم رہے گا۔ سبحان اللہ، یہ وہ لرزہ خیز حقیقت ہے جس کو سن کر روح کانپ اٹھتی ہے۔ غوث پاک کا یہ سچا واقعہ اور یا ربنا کا یہ قرآنی تذکرہ ہی انسان کو کروڑ پتی بنانے کے لیے کافی ہے۔ لیکن ٹھہرو، یہ تو صرف اس عمل کا میرے دوستو شروعات تھی۔ عمل کی ترتیب تو میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں جسے پڑھنے کے بعد لاکھوں لوگ فقیر سے بادشاہ بن جاتے ہیں، مانگنے والے بانٹنے والے بن جاتے ہیں، وظائف پڑھ پڑھ کے تھک جانے والا شخص اللہ کا شکر ادا کر جاتا ہے کہ واقعی میں زندگی میں کوئی سچا وظیفہ ہاتھ لگا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ دیکھیں، یا ربنا کا وظیفہ آپ نے، میں نے، ہم نے زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن آج غوث پاک کی بتائی ہوئی وہ خفیہ ترتیب، وہ طریقہ جسے پڑھنے والا کبھی آج تک یہ نہیں کہتا کہ مجھے فائدہ نہ ہوا۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر میرے دوستو عمل کو شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوشش کرنا کہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے اگر درود ابراہیمی پڑھ لیتے ہیں تو بہت اچھا ہے، اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ میرے غریبوں، کوئی سا بھی درود شریف پڑھ کر اس طاقتور عمل کا آغاز کریں جس کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے۔ اب آپ نے درود شریف پڑھ کر، بسم اللہ پڑھ کر عمل کا پہلا وظیفہ صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ میرے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ یا ربنا کا مطلب کیا ہے؟ یا ربنا کا مطلب ہے اے ہمارے رب، یعنی اے وہ رب جس نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں پال رہا ہے، ہمیں رزق دے رہا ہے، ہماری حفاظت فرماتا ہے، ہماری دعائیں سنتا ہے اور ہماری ہر ضرورت کو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ جب بندہ یا ربنا کہتا ہے تو گویا وہ اپنے سب سے مہربان رب کے سامنے اپنی بے بسی، اپنی امید اور اپنا مکمل بھروسہ پیش کر دیتا ہے۔ یا ربنا تو ہی آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے، یا ربنا ہر نعمت تیرے خزانے سے آتی ہے، یا ربنا تو ہی دلوں کے حال جانتا ہے، یا ربنا تو ہی تنگی کو آسانی میں بدلنے پر قادر ہے۔ قرآن کریم میں مومنین کی کتنی ہی دعائیں ربنا سے شروع ہوتی ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو سکھایا کہ اپنے رب کو محبت، عاجزی اور امید کے ساتھ پکارو۔ جب آپ کہتے ہیں یا ربنا تو آپ اس رب کو پکارتے ہیں جو بغیر مانگے بھی نعمتیں دیتا ہے، اور جب بندہ اخلاص سے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کو سنتا ہے۔ یا ربنا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، یا ربنا ہمیں حلال روزی عطا فرما، یا ربنا ہمارے گھروں میں سکون، محبت اور خیر نازل فرما، یا ربنا ہمیں شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ قرآن ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ دنیا کی بھلائی اور آخرت کی کامیابی دونوں اپنے رب سے مانگو۔ اسی لیے مومن کی سب سے بڑی طاقت اس کا اپنے رب پر اعتماد ہے۔ جب دل سے یا ربنا نکلتا ہے تو اس میں امید ہوتی ہے، توکل ہوتا ہے، عاجزی ہوتی ہے اور یہ یقین ہوتا ہے کہ میرا رب میری آواز سنتا ہے۔ حقیقی کامیابی صرف زیادہ مال میں نہیں بلکہ ایسے رزق میں ہے جس میں برکت ہو، ایسے دل میں ہے جس میں ایمان ہو، ایسے گھر میں ہے جہاں سکون ہو، اور ایسی زندگی میں ہے جو اللہ کی رضا کے مطابق گزر جائے۔ اسی لیے جب بھی اپنے رب کو پکاریں، محبت سے پکاریں، یقین سے پکاریں اور دل کی گہرائی سے کہیں یا ربنا تو ہی ہمارا رب ہے،
है। या रब्बना तू ही हमारा सहारा है, या रब्बना तू ही हमारी उम्मीद है। या रब्बना हमें दुनिया में भलाई अता फरमा, आखिरत में भलाई अता फरमा, हमारे रिज़्क में बरकत दे, हमारे दिलों को ईमान के नूर से रोशन कर दे और हमें अपनी रहमत से कभी महरूम ना फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। मेरे गरीब दोस्तों, दुखियारी बहनों, ये वो अमल है गौसे पाक का जिसे पढ़कर हज़ारों लाखों लोगों ने अपनी गुर्बत और गरीबी को मिनटों में दूर किया है। ये गैबी ख़जानों की बारिश को बरसाने वाला दुनिया का सबसे कीमती अमल है। अब मैं आपके सामने पहला, दूसरा, तीसरा फुल डिटेल से पूरा अमल समझाऊंगा, खुदा का वास्ता। अब आपने 1 सेकंड की वीडियो भी यहाँ से वहाँ कर दी तो फिर पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा, फिर हासिल कुछ भी ना होगा। देखें, अगर कुछ हासिल करना है, देखें कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा, कुछ पढ़ना पड़ेगा। अब देखें इस अमल को पढ़ने के लिए दिन कौन सा है, वक्त कौन सा है, जगह कौन सी है, पूरा डिटेल से पूरा अमल समझा दूंगा। लेकिन आपने समझना है, ये ना हो कि जल्दी में भागा भागी में वीडियो काटते जाएं, स्किप करते जाएं और बहुत बड़ी दौलत से महरूम हो जाएं। देखें, ये अमल सिर्फ 3 घंटे में अपना असर दिखाता है। 3 घंटे में इंशाअल्लाह कर्जे दूर, बीमारी दूर, बेऔलादी दूर। 3 घंटे में लोग इंशाअल्लाह दरवाजे पर आकर देकर जाएंगे और आपके हासिदीन रिश्तेदार ये देखकर हैरान हो जाएंगे कि अचानक इसकी ज़िंदगी में इतनी खुशियाँ, इतनी तब्दीली कहाँ से आ गई। ये तो कल तक दर दर की ठोकरें खा रहा था, लोगों के आगे हाथ फैला रहा था, अचानक इसकी ज़िंदगी में इतनी खुशियाँ, इतनी तब्दीली कहाँ से आ गई। अब मेरे गरीब दोस्तों, मैं आपके सामने वो गौसे पाक का खुफिया अमल पेश करूँगा जिसे सुनने के बाद आप हैरान रह जाएंगे। आप कहेंगे कि काश मैंने ये अमल पहले पढ़ लिया होता तो मैं इतना साल दर दर की ठोकरें ना खाता, मैं लोगों के आगे हाथ ना फैलाता। मेरे दोस्तों, देर आए दुरुस्त आए। आज मेरी वीडियो मिले ये अमल पढ़ने के लिए तो आज पढ़ लेना, कल मिले तो कल पढ़ लेना। देखें, ना दिन की पाबंदी, ना वक्त की, ना जगह की। चाहे पीर को पढ़े, मंगल को पढ़े, बुध को, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, किसी भी दिन पढ़े। सारे दिन अल्लाह के हैं, सारी रातें अल्लाह की हैं, सारा वक्त अल्लाह का है। अब आपने तन्हाई में बैठकर सबसे पहले अमल को शुरू करने से पहले एक मर्तबा नबी करीम रऊफुर रहीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद शरीफ पढ़ना है। कोशिश करना कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ें। मेरे गरीबों, कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़कर आपने इस जलाली अमल का आगाज़ करना है जिसका एक एक वजीफ़ा ख़जाने से भरा हुआ है। अब आपने फौरी तौर पर गैबी दौलत की बारिश को बरसाने वाले, गैब से ख़जानों को लूटने वाले इस अमल का पहला वजीफ़ा कितनी बार कैसे पढ़ना है। आपने सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लिया, बिस्मिल्लाह पढ़ लिया, तो आपने पहले नंबर पर या रब्बना का वजीफ़ा सिर्फ 3 बार कैसे पढ़ना है। आपने या रब्बना के साथ अल्लाह पाक का नाम या मुगनी शामिल करना है। या रब्बना, या मुगनी, या रब्बना, या मुगनी, या रब्बना, या मुगनी, दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। पहले नंबर पर आपने या रब्बना, या मुगनी को मिलाकर 3 बार पढ़ लिया तो पहला वजीफ़ा पूरा हो गया। देखें, टोटल 3 चीज़ें पढ़नी जिसमें से आपने पहले नंबर वाला वजीफ़ा पढ़ लिया है। अब दूसरा और तीसरा भी आपने लाजमी शामिल करना है। देखिए, सामने लिखा हुआ है रोज़ाना 3 मरतबा, तो टोटल आपने 3 चीज़ें पढ़नी है और तीनों को 3-3 बार पढ़ना है। और 3 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये बीमारी का धब्बा, ये तंगदस्ती का धब्बा तुम्हारी ज़िंदगी में ना रहेगा। बस इस वीडियो को गरीब बहनों भाइयों के साथ शेयर करें, कमेंट्स में या रब्बना लिखें, दिल से लाइक करें। अब आपने किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह गौसे पाक के सच्चे अमल का पहला वजीफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर, या रब्बना या मुगनी, या रब्बना या मुगनी, या रब्बना या मुगनी का 3 बार पढ़ लिया। अब आपने यहाँ से खड़े नहीं होना,
اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے دوستوں، یہ وظیفہ جانتے ہیں کون سا ہے؟ یہ وظیفہ میرے دوستوں غیبی دولت کی بارش کو برسانے والے اس عمل کا سیکنڈ نمبر والا سب سے قیمتی اور مجرب ترین وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ میرے دوستوں خالی جھولیوں الماریوں کو فوری طور پر بھر دیتا ہے۔ یہ وظیفہ پہلے کلمے کا جادوئی وظیفہ ہے۔ دیکھیں پہلا کلمہ آپ نے سیکنڈ نمبر پر، دیکھیں یہ تینوں چیزیں آپ نے ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنی ہے۔ یہ نہ ہو کہ پہلا وظیفہ پڑھ لیا تو پھر فون پر لگ گئے، پھر دوسری بار آ کر پڑھا نہ، ایک بار دن بھر میں، شام میں، رات میں بیٹھ گئے تنہائی میں اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے اپنی کسی بھی حاجت کے لیے، مراد کے لیے، ذاتی مکان کے لیے، قرضوں کے لیے، بیماری کے لیے، بے اولادی کے لیے، کسی بھی حاجت کے لیے، کسی بھی مشکل کے لیے اس عمل کو پڑھیں، درود شریف پڑھیں، بسم اللہ پڑھیں، یا ربنا یا مغنی، یا ربنا یا مغنی، یا ربنا یا مغنی کو 3 بار پڑھا۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر پہلے کلمے کی خاص تسبیح پڑھنی ہے۔ دیکھیں پہلا کلمہ دنیا کے تمام وظائف پر بھاری ہے۔ پہلا کلمہ وہ ہے کہ ترازو کے ایک پلڑے پر صرف پہلے کلمے کو رکھا جائے اور دوسرے پلڑے پر پوری دنیا کے تمام وظیفے رکھ دیے جائیں تو پہلا کلمہ پوری دنیا کے تمام وظائف پر بھاری ہے۔ لیکن آج اس عمل میں پہلے کلمے کو بھی آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس طرح 3 بار پہلا کلمہ جب آپ لوگ پڑھ لیں تو پھر تیسرے اور آخری نمبر والے وظیفے کو پڑھ کر عمل ختم کرنا ہے۔ اب آپ نے میرے دوستو اس عمل کے تیسرے نمبر پر ایک ایسا وظیفہ پڑھنا ہے جس کی قسم رب کریم نے کھائی ہے کہ قسم ہے مجھے اپنے اس نام کی کہ جو بھی اس نام کو پڑھ کے مجھ سے مانگے گا میں رب اس کی ہر حاجت کو، ہر مراد کو پورا کر دوں گا۔ لیکن آج غوث پاک کے اس سچے عمل میں یا ربنا یا مغنی اور پہلے کلمے کو پڑھنے کے بعد تیسرے نمبر پر آپ نے یا فتح کا ایسا جادوئی وظیفہ پڑھنا ہے جو آپ کی غربت، غریبی، لاچاری کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور کر دے گا۔ آپ نے آج یا فتح سے اپنی خالی جھولیوں الماریوں کو بھروانا ہے۔ کیسے بھرواؤ گے؟ یا فتح میری جھولی بھر دے، یا فتح میری جھولی بھر دے، یا فتح میری جھولی بھر دے۔ یہ وظیفہ 3 بار پڑھیں، یہ جملہ آخری وظیفے کے ساتھ لازمی شامل کرنا، پھر آخر میں درود شریف پڑھیں اور رب کریم سے مانگنا شروع کریں۔ یقین کریں آج بن مانگے بھی مل جائے گا، لیکن آپ نے اس عمل کو پڑھنے کے بعد خوب ساری دعائیں مانگنی ہیں۔ ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کومنٹس میں یا رب بنا لکھیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ